हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मक़दम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स पर। अगर आप सहायक उर्दू अनुवादक जो 2025 की बहाली निकली है, जिसका नोटिफिकेशन अभी आने वाला है, उसका अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है। चूँकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू क़वायद से मुताल्लिक़ ज़ीद अज़दाद पढ़ाने वाला हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम्स के नज़रिए से देखा जाए तो बहुत ही अहम है। चूँकि ज़ीद अज़दाद जो है थोड़ा मुश्किल होता है इंसानों को याद रखना, इसलिए सबसे पहले मैं ज़ीद अज़दाद आपके सामने लेकर आया हूँ ताकि जो मुश्किल है वो आपके लिए आसान हो जाए। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने जो है सवालात के जानिब बढ़ते हैं। और आप देख सकते हैं कि सवालात ये हैं कि अबद का जो है ज़िद अव्वल होता है और आबाद का ज़िद जो है वीरान है। इसी तरीके से आज़ाद का ज़िद जो है ग़ुलाम होता है। उसके बाद आज़ादी का ज़िद जो है ग़ुलामी होता है। उसके आज़ाद का ज़िद ग़ुलाम होता है और आज़ादी का ज़िद जो है ग़ुलामी होता है। इस तरीके के जो भी अल्फाज हैं उसको थोड़ा आपको बगौर देखना चाहिए। उसके बाद जो है आका का ज़िद है ग़ुलाम, उसके बाद अव्वल का ज़िद है आखिर, उसके बाद जो है आसान का ज़िद है मुश्किल, उसके बाद आगाज़ का ज़िद है अंजाम, उसके बाद अहबाब का ज़िद है गद्दार, उसके बाद इस्लाफ़ का ज़िद है इख़लाफ़। इसी तरीके से जो अगला अल्फाज है वो ये है कि इंसानियत का ज़िद है हैवानियत और अमानत का ज़िद है ख़यानत। उसी तरीके से जो है ओज का ज़िद है पस्ती, उसके बाद ईमान का ज़िद है कुफ्र, उसके बाद असगर का ज़िद है अकबर, और उसके बाद जो है उस्ताज़ का ज़िद है शागिर्द, उसके बाद जो है अज़ल का ज़िद है अबद, उसके बाद अर्ज़ा का ज़िद है गिरां, उसके बाद अर्ज़ का ज़िद है समा, उसके बाद आफ्ताब का ज़िद है महताब। उसके बाद जो है आपको बंदा का ज़िद है साहिब, उसके बाद बेदार का ज़िद है ख्वाब, उसके बाद बेहतर का ज़िद है बदतर, उसके बाद बच्चा का ज़िद है बूढ़ा, उसके बाद बादशाहत का ज़िद है फ़कीरी, उसके बाद बहिश्त का ज़िद है दोज़ख, उसके बाद जो है बानों का ज़िद है बांदी, उसके बाद बुलंद का ज़िद है पस्त, उसके बाद बड़ा का ज़िद है छोटा, उसके बाद बंजर का ज़िद है ज़रखेज़, उसके बाद जो है ताख़ीर का ज़िद है ताजील, उसके बाद ताज़ा का ज़िद है बासी, उसके बाद तौहीन का ज़िद है ताज़ीम, उसके बाद तर का ज़िद है खुश्क, उसके बाद ताउन का ज़िद है अदम ताउन, उसके बाद तले का ज़िद है ऊपर, उसके बाद तेज़ का ज़िद है कुंद। एक बात मैं यहाँ पे ये बता देना चाहता हूँ साथियों कि जितने भी मुश्किल अल्फाज आपको नज़र आ रहे हैं, जैसे ये कुंद हो गया और तहक़ीर हो गया, तौक़ीर हो गया, ये जितने भी मुश्किल अल्फाज हैं, मैं इसका जो है अलग से एक वीडियो बना करके मुश्किल अल्फाज का जो है सही माना मैं बता दूंगा। आप उसको जो है याद कर लीजिएगा। अगर आप जो मुश्किल अल्फाज हैं उसका माना अगर आप जानते हैं तो आपके लिए जो है ज़िद अज़दाद याद रखना आसान हो जाएगा। अगर आप मुश्किल अल्फाज का माना नहीं जानते हैं तो ज़िद अज़दाद को याद रखना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैं जो भी मुश्किल अल्फाज हैं मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना करके आपके खिदमत में हाज़िर करूँगा इंशाअल्लाह। तो उसके बाद जो है तौक़ीर का ज़िद है तहक़ीर, उसके बाद तलख़ या तलख़ी का ज़िद है शीरी, और उसके बाद तवाना का ज़िद है नातवा। इसी तरीके से अगला अल्फाज जो है वो है, आप देख सकते हैं कि आला का ज़िद है अदना, उसके बाद आला का ज़िद है अदना, दो तरीके से होता है। उसके बाद इक़बाल का ज़िद है अदबार, उसके बाद अक्सरियत का ज़िद है अक़लियत, उसके बाद आग का ज़िद है पानी, उसके बाद जो है अंदर का ज़िद है बाहर, उसके बाद जो है इंसान का ज़िद है हैवान, उसके बाद बहर का ज़िद है नहर, उसके बाद ठंडा का ज़िद है गर्म, उसके बाद जो है पाक का ज़िद है नापाक, उसके बाद प्यादा का ज़िद है सवार, उसके बाद पुख्ता का ज़िद है खाम। इसी तरीके से पक्का का ज़िद है कच्चा, उसके बाद जो है प्यार का ज़िद है दुश्मन, उसके बाद प्यारा का ज़िद है दुश्मनी, उसके बाद पुराना का ज़िद है नया, उसके बाद प्राइवेट का ज़िद है पब्लिक, फिर जो है प्रजा का ज़िद है राजा, प्रदेश का ज़िद है देश। इसी तरीके से परेशान का ज़िद है मुतमईन, और उसके बाद जो है पिघलना का ज़िद है जमना, उसके बाद पीरी का ज़िद है शबाब, उसके बाद पाप का ज़िद है पुन, उसके बाद जो है पस का ज़िद है पेश। इसी तरीके से जो है
اگلا الفاظ ہے وہ یہ ہے کہ تھوڑا بڑا کر دیتے ہیں، آئندہ کا ضد ہے گزشتہ، اس کے بعد امروز کا ضد ہے فردہ، اس کے بعد ارزانی کا ضد ہے گرانی، اس کے بعد اطاعت کا ضد ہے بغاوت، اس کے بعد جو ہے آشنا کا ضد ہے بیگانہ، اس کے بعد جو ہے اجمال کا ضد ہے تفصیل، اس کے بعد امر کا ضد ہے نہیں، اسی طریقے سے بہار کا ضد ہے خزاں، اس کے بعد جو ہے جلوت کا ضد ہے خلوت، اس کے بعد جاہل کا ضد ہے عالم، اس کے بعد جدید کا ضد ہے قدیم، اس کے بعد جعلی کا ضد ہے اصلی، اسی طریقے سے ایک جلی ہے، جلی کا ضد ہے خفی، اس کے بعد جو ہے جفا ہے، جفا کا ضد ہے وفا، اس کے بعد جلدی کا ضد ہے دیر، اسی طریقے سے جمع کا ضد ہے تفریق، اس کے بعد جزو کا ضد ہے مد، اس کے بعد جو ہے چاندی کا ضد ہے اندھیرا، اس کے بعد جو ہے چٹپٹا کا ضد ہے پھیکا، اس کے بعد حقیقی کا ضد ہے مجازی، اس کے بعد جو ہے حق کا ضد ہے باطل، اس کے بعد جو ہے حاکم کا ضد ہے محکوم، اسی طریقے سے حرام کا ضد ہے حلال، اس کے بعد جو ہے حمایت کا ضد ہے مخالفت، اس کے بعد جو ہے بھاری کا ضد ہے ہلکا، اس کے بعد باتونی کا ضد ہے کم گو، اسی طریقے سے بشاش کا ضد ہے غمگین، اس کے بعد بغاوت کا ضد ہے اطاعت، اسی طریقے سے بعید کا ضد ہے قریب، اس کے بعد بے حیا کا ضد ہے حیا یا حیادار، اس کے بعد جو ہے بے حیائی کا ضد ہے حیا، بخل کا ضد ہے اسراف، خوش اخلاق کا ضد ہے بد اخلاق، خواب دیدہ کا ضد ہے بیدار، اس کے بعد جو ہے خوشگوار کا ضد ہے ناخوشگوار، اس کے بعد خوش نصیب کا ضد ہے بد نصیب، اسی طریقے سے خوشی کا ضد ہے غم، اس کے بعد خشکی کا ضد ہے تری، اسی طریقے سے خوش کا ضد ہے ملول، اس کے بعد ہے خلاف کا ضد ہے موافق، اس کے بعد خالق کا ضد ہے مخلوق، اس کے بعد خادم کا ضد ہے مخدوم، اسی طریقے سے خام کا ضد ہے پختہ، اس کے بعد خیر کا ضد ہے شر، اس کے بعد جو ہے دنیا کا ضد ہے دین، اس کے بعد جو ہے وہ ہے دانا کا ضد ہے نادان، اسی طریقے سے داخل کا ضد ہے خارج، اس کے بعد دوست کا ضد ہے دشمن، اس کے بعد جو ہے وہ یہ ہے کہ تحریر کا ضد ہے تقریر، اس کے بعد تمام کا ضد ہے ناتمام، اس کے بعد جو ہے ترقی کا ضد ہے تنزلی، اس کے بعد تندرست کا ضد ہے بیمار، اس کے بعد جو ہے تسبیح کا ضد ہے زنار، اسی طریقے سے تنگ کا ضد ہے فراخ، اس کے بعد جو ہے توانگر ہے، توانگر کا ضد ہے فقیر، اس کے بعد ٹیڑھا کا ضد ہے سیدھا، اسی طریقے سے دروغ کا ضد ہے راست، اس کے بعد دھوپ کا ضد ہے سایہ، اسی طریقے سے ذرہ کا ضد ہے آفتاب، اس کے بعد ذلیل کا ضد ہے عزیز، اس کے بعد جو ہے وہ ہے ذلت کا ضد ہے عزت، اس کے بعد ذاکر کا ضد ہے غافل، اسی طریقے سے ڈگمگانا کا ضد ہے جمنا، اس کے بعد رنگین کا ضد ہے سادہ، اس کے بعد جو ہے ریاکار کا ضد ہے مخلص، اس کے بعد جو ہے راضی کا ضد ہے ناراض، اسی طریقے سے روشن کا ضد ہے تاریک، اس کے بعد رحم کا ضد ہے ظلم، اس کے بعد رغبت کا ضد ہے نفرت، اسی طریقے سے رہبر کا ضد ہے راہزن، اس کے بعد جو ہے رانڈ کا ضد ہے سہاگن، اس کے بعد رونق کا ضد ہے ویرانی۔ تو ساتھیو آج جو ہے اتنا ہی رہنے دیتے ہیں، اگلے کلاس میں اس کے بعد جو ہے جو بھی ضد ازداد الفاظ ہوگا میں آپ کے سامنے جو ہے اس کو پیش کروں گا۔ اور پھر ایک بار میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ ضد ازداد کے جتنے بھی الفاظ تھے اس میں جو بھی جو ہے مشکل الفاظ آپ کو نظر آئے ہوں گے میں اس کا جو ہے صحیح معنی آپ کے سامنے ضرور پیش کروں گا، آپ اس معنی کو جو ہے یاد کر لیجئے گا۔ اور ایک چیز پھر آخر میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ کے سہایک اردو انوادک کے نظریے سے دیکھا جائے تو یہ ضد ازداد کا جو ٹاپک ہے یہ بہت ہی اہم ہے، اور یہ یاد رکھنا جو ہے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے میں سب سے پہلے جو ہے اسی سے شروع کیا ہوں۔ آپ اس کو بار بار دیکھیے گا، آپ کو جو ہے اگر ضد ازداد کلیئر ہو گیا، یاد ہو گیا تو واحد جمع جو ہے زیادہ مشکل نہیں ہوتا ہے، میں اس کو بھی کرواؤں گا، اور مؤنث مذکر اور ہندی سے اردو الفاظ، اردو سے ہندی الفاظ جو بھی ہیں میں سب کو کروانے والا ہوں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور اپنے ساتھیوں تک کے جو ہے شیئر کر دیجیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔